सच बात तो ये है कि दुनिया हमेशा इन सूलों पर नहीं चलती। चाहे कोई कितना ही ईमानदार क्यों ना हो, धोखा और फरेब इस हकीकत का हिस्सा हैं। तो आज के इस तज्जिये में हम डार्क इंटेलिजेंस यानी तारीख जहानत के बारे में बात करेंगे। अब इस लफ्ज़ से घबराना नहीं है। ये किसी को नुकसान पहुंचाने के लिए नहीं, बल्कि अपने दिफा और तहफ़्फ़ुज़ के लिए एक इंतहाई ज़रूरी पोशीदा ताकत है। ये एक ऐसी जहानत है जो मुश्किलात और तकलीफ से जन्म लेती है और इंसान को टूटने के बजाय और भी मजबूत बनाती है। एक बड़ा मशहूर कॉल है, जो बच जाते हैं वही हुक्मरानी करते हैं। ये एक ऐसी हिकमत अमली की तरफ इशारा करता है जो हमारी आम सोच से बिल्कुल हटकर है। देखें, जब लोग जज्बात में डूब जाते हैं ना, वहाँ एक समझदार जहन अपना अगला कदम सोच रहा होता है। ये चेकर्स खेलने का नहीं, बल्कि चेस खेलने का वक्त है। आज हम यही समझेंगे कि डर और तकलीफ को अपनी ताकत में कैसे बदला जाए, और इसके लिए हम 8 अहम नफ्सियाती खुसूसियात का गहराई से जायजा लेंगे। इस तज्जिये को हम कुछ इस तरह लेकर चलेंगे। पहले तारुफ, फिर पहला स्तून जो है छुपाने का फ़न, दूसरा स्तून यानी माहौल के मुताबिक ढलना, तीसरा स्तून हकीकत पसंदाना मरकज़, और आखिर में हम बात करेंगे इसकी इखलाकी बुनियाद पर। चलिए आगाज़ करते हैं पहले सुतून से, छुपाने का फ़न। कैलकुलेटेड ओपेसिटी यानी सोच समझकर मालूमात को पोशीदा रखना। देखिए, इसका सीधा सा मतलब यह है कि मालूमात को थोड़ा थोड़ा करके सामने लाया जाए। क्यों? क्योंकि जब आप सब कुछ एक साथ जाहिर नहीं करते तो अगले के जहन में एक तजस्सुस पैदा होता है। लोग बची हुई मालूमात को खुद अपने जहन से भरने की कोशिश करते हैं, और यही क्यूरियोसिटी उनकी दिलचस्पी बढ़ाती है, जो आखिरकार एहतराम और असर व रसूख में बदल जाती है। याद रखें, मालूमात बिल्कुल एक करेंसी की तरह होती है। इसे कभी भी एक ही वक्त में खर्च नहीं करना चाहिए। फ़र्क देखिए, एक बिल्कुल आम रवैया क्या होता है, मुकम्मल शिफाफियत, जैसा कि अपने पूरे वीकेंड के प्लान्स तफसील से बयान कर देना, जो कि सच कहूँ तो काफ़ी आम और भुला देने वाला रवैया है। लेकिन इसके बरअक्स एक बेहतरीन हिकमत अमली क्या है? सिर्फ इतना कहना कि मुझे एक अहम काम निपटाना है, बस। ये छोटा सा जवाब सामने वाले के जहन में एक राज कायम कर देता है। यही वो फ़र्क है जो बताता है कि एक आम इंसान और एक माहिर के रवैये में क्या फ़र्क होता है। राजदारी किसी को बुरा नहीं बनाती, ये तो बस सिचुएशंस को अपने कंट्रोल में रखने का एक स्मार्ट तरीका है। तो फिर इन महारतों को प्रैक्टिकली यूज़ कैसे किया जाए? कंट्रोल्ड एक्सपोजर का मतलब है कि अपनी सलाहियतों को आहिस्ता आहिस्ता जाहिर किया जाए। सोचिए, अगर कोई नए ऑफिस में पहले ही दिन अपना सब कुछ दिखा दे तो उसकी कद्र वैसे ही कम हो जाती है ना? और फिर आता है साइलेंट लेवरेज। असल ताकत कभी शोर नहीं मचाती। खामोशी के वक्फे या पॉजेज इस्तेमाल करके आप पूरी गुफ्तगू का कंट्रोल ले सकते हैं। सब्र से बीज बोने का ये अमल आगे चलकर ऐसी ताकत बन जाता है जहां लोग खुद चलकर आपके पास मशवरे के लिए आते हैं। अब आगे बढ़ते हैं अपने दूसरे स्तून की तरफ, माहौल के मुताबिक ढलना। माकियावेली का एक कॉल बड़ी ज़बरदस्त हकीकत बयान करता है। बात असल में कोई बहरूपिया बनने की नहीं है, बल्कि ज़्यादा असर अंगेज़ और इफ़ेक्टिव होने की है। एक माहिर शख्स बिल्कुल पानी की तरह होता है। पानी जिस बर्तन में जाता है उसकी शक्ल इख्तियार कर लेता है, लेकिन उसकी अपनी असलियत और खूबियाँ कभी नहीं बदलती। यही मकसद यहाँ है। इंसान की बुनियादी अखलाकियात नहीं बदलती, बस सामने वाले से बात करने का, उनसे कनेक्ट करने का अंदाज बदल जाता है। हकीकतन जो लोग बहुत असर अंगेज़ होते हैं वो अपनी गुफ्तगू को सामने वाले के ज़हनी प्रोफाइल के मुताबिक ढाल लेते हैं। अगर कोई शख्स एनालिटिकल यानी लॉजिक पसंद है तो उसे हक़ाइक़ और डेटा दिया जाता है। अगर कोई जज्बाती है तो उनसे राब्ता एहसासात के ज़रिए कायम किया जाता है। और अगर कोई प्रैक्टिकल सोच वाला है तो उन्हें सीधा ये दिखाया जाता है कि काम एक्चुअली होता कैसे है। ये सामने वाले की ज़बान बोलने का तरीका है, ताकि उन्हें लंबी बातें समझाने के बजाय उनके लिए उस बात को समझना आसान बनाया जा सके। साइकोलॉजिकल एको या नफ्सियाती गूंज, ये क्या है? ये एक आईना बन जाने का फ़न है जो दूसरे इंसान की छुपी हुई ज़रूरियात, ख्वाहिशात और डर को वापस उन्हीं को दिखाए। देखिए, अक्सर लोग तो सिर्फ इसलिए सुनते हैं क्योंकि उन्हें अगला जवाब देना होता है, लेकिन यहाँ हिकमत अमली बिल्कुल मुख्तलिफ है। यहाँ मकसद छुपी हुई तकलीफ़ों को समझना है। जब कोई अपने मसाइल बयान करता है तो वो असल में अपनी ज़रूरत बता रहा होता है, और उसी ज़रूरत को समझकर जब आप वापस रिफ्लेक्ट करते हैं तो इसका असर बहुत गहरा और देरपा होता है।
اور یہ عمل اس وقت تک مکمل نہیں ہوتا جب تک ان 3 خاموش سوالوں کو ایڈریس نہ کیا جائے۔ ہر انسان کے اندر یہ 3 سوال چل رہے ہوتے ہیں۔ کیا آپ مجھے دیکھ رہے ہیں؟ کیا آپ مجھے سمجھ رہے ہیں؟ اور کیا آپ میری قدر کرتے ہیں؟ جب کسی کو گفتگو میں ان 3 سوالوں کا مثبت جواب مل جاتا ہے نا، تو وہاں ایک انٹوٹ بھروسہ قائم ہو جاتا ہے۔ لوگوں کو جب سچی میں لگتا ہے کہ ان کی آواز سنی جا رہی ہے تو وہ خود بخود سامنے والے پر یقین کرنے لگتے ہیں۔ اس منزل پر آ کر ہم ایک بہت ہی اہم سوال کی طرف آتے ہیں۔ ذرا سوچئے، کیا ہوتا ہے جب کسی انسان کو کچھ کھونے کا ڈر ہی نہ رہے؟ جب بیرونی باتوں اور گفتگو کی حکمت عملی سمجھ آ جائے تو اپنے اندر کے ذہن کو سمجھنا پڑتا ہے۔ جو شخص خوف سے آزاد ہو جائے وہ کبھی کسی کے کنٹرول میں نہیں رہتا، اور یہی پوائنٹ ہمیں ہمارے آخری ستون کی طرف لے جاتا ہے۔ تیسرا ستون، حقیقت پسندانہ مرکز۔ دا پرنسپل آف ڈیٹیچمنٹ، یعنی علیحدگی کا اصول۔ دیکھیں، اس کا مطلب بالکل بھی جذباتی طور پر پتھر دل یا بے حس ہو جانا نہیں ہے۔ اس کا اصل مقصد ہے آزادی، کھونے کے ڈر سے آزادی، دوسروں کی تصدیق اور اپروول کے لیے بے چین ہونے سے آزادی۔ جب آپ کو کسی نتیجے کی اتنی شدید ضرورت نہ ہو کہ آپ اپنی سوچنے سمجھنے کی صلاحیت ہی کھو بیٹھیں، صرف تبھی سچائی اور وضاحت سے ٹھیک فیصلے کیے جا سکتے ہیں۔ ایک نیگوسیشن میں طاقت اس کے پاس بالکل نہیں ہوتی جسے ڈیل کی شدید ضرورت ہو۔ اصل طاقت اس کے پاس ہوتی ہے جو ڈیل کے بغیر بھی مکمل پرسکون ہو۔ اب تھوڑا ایمبیگیوس موریلٹی یا مبہم اخلاقیات کو سمجھتے ہیں۔ یہ لفظ سننے میں شاید تھوڑا عجیب لگے، لیکن سچ تو یہ ہے کہ دنیا صرف بلیک اینڈ وائٹ میں نہیں چلتی، بہت کچھ گرے ایریا میں ہوتا ہے۔ اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں کہ اخلاقیات چھوڑ دی جائے، بلکہ اس کا مطلب یہ ہے کہ صرف اچھا دکھنے کے چکر میں کسی بدترین نتیجے کو دعوت نہ دی جائے۔ بعض اوقات سب کے فائدے کے لیے کیے گئے فیصلے بظاہر بہت سخت لگتے ہیں، لیکن اصل حقیقت پسندی وہی ہوتی ہے۔ مثال کے طور پر، ایک طرف دکھاوے کی اچھائی ہے، جہاں تصادم یا لڑائی سے بچنے کے لیے ایک ٹاکسک یا زہریلے ملازم کو ٹیم میں رکھا جا رہا ہے، لیکن دوسری طرف ایک حقیقت پسندانہ اخلاقیات ہے جہاں اس ملازم کو نکال دیا جاتا ہے تاکہ باقی پوری ٹیم کا ماحول خراب نہ ہو۔ یہ فیصلہ سننے میں سخت ضرور لگتا ہے، لیکن حقیقت میں یہ پوری ٹیم کے بہترین مفاد میں ہے، کیونکہ یاد رکھیں، صرف بظاہر اچھا بننا ہمیشہ سچ میں اچھا نہیں ہوتا۔ جو اصل پروفیشنل لوگ ہوتے ہیں ان کا آؤٹ کم آبسیشن ہوتا ہے، یعنی ان کا مکمل فوکس نتیجے پر ہوتا ہے، صرف بحث جیتنے یا مصروف نظر آنے پر نہیں۔ یہاں اسٹریٹجک لیزینس کی حکمت عملی بہت کام آتی ہے۔ اس کا مطلب ہے اپنا ٹائم اور انرجی اس 20% حصے پر لگانا جو آپ کو 80% نتیجہ لے کر دے۔ صرف اندھا دھن محنت کرتے رہنا کافی نہیں ہوتا، ٹھیک جگہ پر انرجی لگانا ضروری ہے۔ اپنے مقصد پر ڈٹے رہنا، لیکن اسے حاصل کرنے کے طریقوں میں بالکل فلیکسیبل اور لچکدار رہنا، یہی اصل کامیابی کا راز ہے۔ آخر میں آتے ہیں اپنے اخلاقی بنیاد کی طرف، طاقت کا درست استعمال۔ اس پوری وضاحت کا نچوڑ بس یہ ایک جملہ ہے، مقصد کھیل کو سمجھنا ہے، کوئی ولن یا خلنائق بننا نہیں۔ یہ تمام 8 خاصیتیں جن پر ہم نے بات کی، چاہے وہ بھید چھپانا ہو، جذبات سے آزاد ہونا ہو یا نتیجے پر فوکس کرنا، یہ سب آپ کے تحفظ کے لیے ہیں۔ ان کا بنیادی مقصد ایسی صورتحال پیدا کرنا ہے جہاں سب کا فائدہ ہو، یعنی ون ون سیناریوز بنائیں، نہ کہ بغیر کسی وجہ کے دوسروں کی تباہی کا باعث بننا۔ یہ اصل میں آپ کے اپنے دفاع کی ایک ڈھال ہے، کسی معصوم پر وار کرنے کی تلوار نہیں۔ تو اب اس سب کے بعد آخری سوال یہ پیدا ہوتا ہے، کیا اس علم کا استعمال کسی کا فائدہ اٹھانے کے لیے کیا جائے گا، یا پھر اس لیے تاکہ زندگی میں کبھی کوئی دوسرا آپ کا فائدہ نہ اٹھا سکے؟ یہ سوچنا اور فیصلہ کرنا پوری طرح سیکھنے والے پر منحصر ہے کہ ان حکمت عملیوں کا اخلاقی استعمال کس طرح کیا جائے، کیونکہ اصل طاقت کسی دوسرے کو کنٹرول کرنے میں نہیں ہے، بلکہ خود پر اور اپنے حالات پر کنٹرول حاصل کرنے میں ہے۔